नाज़रीन इस वक्त हमारे साथ साबिक वफाकी वज़ीर ब्रिगेडियर इजाज़ शाह साहब हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं। वालेकुम ब्रिगेडियर साहब। जी वालेकुम जी सलाम। ब्रिगेडियर साहब, क्या पोजीशन है आप लोगों को आज जो रैली निकाल रहे हैं, क्योंकि खान साहब जाहिर है जहां जाते हैं एक बड़ा मजमा उनके साथ मौजूद होता है, तो कोई रोकने की कोशिश या आपको, क्योंकि आप खुद भी वजीर दाखिला रहे हैं, तो कोई कोशिश की जा रही है, कोई ऐसा लग रहा है कोई कंटेनर या किसी तरीके से रोकने की कोशिश की जाएगी खान साहब को? देखिए, मैं इस वक्त मैं तो अपने हलके में हूँ। आपको शायद पता हो कि हमारे हलके में तो इंतखाब हो रहे हैं ननकाना साहब में। तो जहाँ तक जो रैली है वो कल खान साहब ने कहा था कि वो रैली निकालेंगे, तो वो तो रैली तो निकलेगी। वो टाइमिंग मेरा ख्याल है 7 साढ़े 7 बजे का टाइम है। ठीक है। तो अच्छा शाह साहब, ये वो रैली बताइएगा निकलेगी। ये थोड़ा सा गाइड कर दें कि जो गिल साहब के हवाले से बातें सामने आ रही हैं और बड़ी खौफनाक बातें आ रही हैं, तशद्दुद और उसके अलावा फिर हरासगी के हवाले से भी बात की जा रही है, तो शाह साहब ये जो पुलिस तशद्दुद है, ये जो वाक़यात होते हैं, ये तो आप भी वज़ीर दाखिला रहे हैं, ये तो एक हमारे बेशक बड़ी अफसोसनाक बात है, लेकिन हमारे पाकिस्तान में तो ये आम आदमी के साथ तो ये मुसलसल होता है और हर थाने की यही रवायत है कि तशद्दुद करके उकसाया जाता है। कभी कोशिश की कि चीज़ों को रोका जा सके आम आदमी के लिए भी? देखें, ये मैं आपसे एग्री करता हूँ कि हमारे कल्चर में पुलिस जो है एस लेवल, स्पेशली थाना कल्चर जो हम बात करते हैं, वो यही बात करते हैं कि थाना में तशद्दुद होता है। लेकिन मेरे ख्याल में, मैं भी इंटीरियर मिनिस्टर रहा हूँ, बिल्कुल ये पहली दफा है कि किसी पॉलिटिकल प्रिजनर के ऊपर तशद्दुद हुआ है। पॉलिटिकल जो प्रिजनर होते हैं ये कोई टेररिस्ट तो होते नहीं है, ना उनसे कोई वेपन बरामद करने पड़ते होते हैं। एक्सक्यूज मी। तो इसलिए दिस इज अनकॉल्ड फॉर। ये पहली दफा हुआ है कि पॉलिटिकल प्रिजनर के खिलाफ तशद्दुद जो है वो इस्तेमाल किया गया है। और इसीलिए कल जब खान साहब उधर गए थे और उनको मिलने नहीं दिया गया, तो इसीलिए उन्होंने कल रैली का ऐलान किया था। अच्छा शाह साहब, बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल बजाय है, अगेंस्ट दी तशद्दुद बिल्कुल जो हुआ है उसके खिलाफ जो है वो रैली निकाल रहे हैं। शाह साहब, ये देखिए, हम बिल्कुल आपकी बात से मैं एग्री करता हूं, बल्कि मैं इसको आगे लेके चलता हूं कि सिर्फ सियासी शख्सियात नहीं, किसी आम गरीब के बच्चे के साथ भी ये थाने में तशद्दुद नहीं होना चाहिए। लेकिन सियासी हवाले से हम बात कर रहे हैं, क्योंकि तो राना सनाउल्लाह साहब को जब गिरफ्तार किया गया था तो उनकी तरफ से भी इस तरह के इल्ज़ामात लगाए जाते रहे हैं और अभी भी वो कह रहे हैं कि उनके साथ बड़ी ज्यादती हुई, तशद्दुद हुआ और वो चक्की में बंद कर दिया गया। ये खत्म नहीं होना चाहिए शाह साहब ये सारा कुछ? नो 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 नो, आई डोंट थिंक सो। ये गलत बात है। राणा साहब की मैं बड़ी इज्जत करता हूँ, वो भाइयों की तरह हैं। उनके खिलाफ वो ये कहते हैं, उन्होंने ये नहीं, तशद्दुद की तो बात ही नहीं हुई। वो ये कहते हैं कि मेरे खिलाफ केस झूठा है। तशद्दुद तो आप कह रहे हैं, उन्होंने तो आज तक नहीं कहा कि उनके खिलाफ तशद्दुद हुआ। उनके खिलाफ कोई तशद्दुद नहीं हुआ। मेरा नहीं ख्याल कि उनके खिलाफ कोई तशद्दुद हुआ है। और इस किस्म का तशद्दुद हुआ है जो कि तशद्दुद ये गिल साहब के ऊपर हुआ है। ये शाह साहब, मैं यही चाह रहा हूँ ना कि ये रवायत खत्म होनी चाहिए, क्योंकि जाहिर है अभी मरियम औरंगजेब साहब आई थी, उन्होंने वो शहबाज गिल साहब की कुछ वीडियोस दिखाई और उन्होंने कहा वो तो माशाल्लाह हशाश बिशाश हैं और वो खुफिया कैमरे से बनाई गई थी जेल के अंदर। तो अब वो कहेंगे कि जी ये शहबाज से गिल साहब वाला इल्ज़ाम है, जाहिर है पीटीआई ये कहेगी कि वो राना सनाउल्लाह वाला साहब वाला इल्ज़ाम है। तो इसका कोई एक हल होना नहीं चाहिए मुस्तकिल? सर, दिस इज ये जो पोलराइजेशन हो जाती है ना सोसाइटी में, और जिस तरह के पॉलिटिक्स जो है वो हमारी अनफॉर्चुनेटली पॉलिटिकल वैल्यूज इतनी गिर चुकी हैं कि हमें ये दिन देखना पड़ रहा है कि पॉलिटिकल लोग जो हैं उनके ऊपर तशद्दुद हो रहा है। तो ये नहीं होना चाहिए, किसी बंदे के ऊपर भी नहीं होना चाहिए पॉलिटिकल तशद्दुद। इसीलिए तो हम कहते हैं कि थाना कल्चर जो है वो, उसको थाने में रिफॉर्म्स चाहिए और थाने के कल्चर को ठीक होना चाहिए। मुझे नहीं याद कि मेरे 2.25 साल में मैंने कोई ऐसा वाकया भी हो जिसमें कि हमने तशद्दुद किया था। अच्छा ब्रिगेडियर इजाज़ शाह साहब,
ایک بات اور ہے کہ آپ نے کہا تشدد نہیں ہوا رانا ثناء اللہ پہ، تو ایک وقت میں جب رانا ثناء اللہ کو اٹھایا گیا تھا تو ان کے سر کے بال اور ان کی بھویں صاف کر دی گئی تھی، تو وہ اس وقت آپ اس کو تشدد کہہ سکتے ہیں یا پھر کوئی اور بات تھی؟ اچھا، یہ میں سمجھا تھا کہ آپ یہ ابھی کی بات کر رہے ہیں، آپ تو وہ پرانی 2002 نہیں دونوں ہیں، وہ ابھی والی بھی ہے اور پرانی والی بھی، وہ کہا وہ خان صاحب پوچھ رہے ہیں۔ ہاں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کسی پر بھی تشدد ہوگا تو وہ غلط بات ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا سابق وزیر داخلہ بریگیڈیئر اعجاز شاہ صاحب۔ خان صاحب، بریگیڈیئر اعجاز شاہ صاحب کی بھی گفتگو سنی، ظاہر ہے ہر بندے کی جب وہ اپوزیشن میں ہوتا ہے تو یہی بات ہوتی ہے کہ تشدد نہیں ہونا چاہیے، ظلم نہیں ہونا چاہیے۔ ابھی بھی شاہ صاحب بڑے قابل احترام ہیں، لیکن وہ یہ کہہ رہے تھے کہ سیاسی تشدد نہیں ہونا چاہیے، حالانکہ میرا موقف یہ تھا کہ کسی پہ بھی تشدد نہیں ہونا چاہیے۔ پاکستان کا آئین، پاکستان کا قانون اتنا ہی مجھے بھی پروٹیکٹ کرتا ہے جتنا خان صاحب آپ کو کرتا ہے، بریگیڈیئر اعجاز شاہ صاحب کو کرتا ہے، رانا ثناء اللہ صاحب کو کرتا ہے، یا اعجاز گل صاحب کو کرتا ہے۔ جی خان صاحب، اب یہ بات ہو رہی تھی، یہ بات بہرحال کسی وقت میں جب ایک بندے کی ایک حالات ایسے ہوتے ہیں کہ ستار خان جو ہے نا کسی بات کو اوائڈ کرتا ہے، وہ گریز کر رہا ہوتا ہے کہ ایسی بات نہ ہو، تو بریگیڈیئر اعجاز صاحب سے یہی پوچھا گیا تھا کہ رانا ثناء اللہ صاحب کو ایک مرتبہ تشدد، اسے تشدد کہیں گے یا کیا کہیں گے، کہ سر کے بال اور چہرے کے بال بھویں تک مون دی گئی تھی، تو انہوں نے کہا وہ اچھا، میں سمجھا یہ اب کی بات کریں، وہ تو پرانی بات ہے، تو پھر اس میں حقیقت تھی اب وہ کس نے کیا تھا، خان کیوں صاحب کیا ریلی تھا۔ کے حوالے سے کیا کہیں گے آج خان صاحب؟ کیونکہ یہ کراؤڈ کو تو یہ اکٹھا کرتے ہیں، کیا لگ رہا ہے آپ کو کہ کیونکہ ناصر بٹ صاحب سے بھی ہماری جو بات ہو رہی تھی تو کراؤڈ اکٹھا عمران خان صاحب اچھا کریں گے؟ کیونکہ لاہور میں بھی لبرٹی چوک میں، بلکہ میں پی سی آر سے ریکویسٹ کروں گا کہ عامر جمیل صاحب سے یا شہباز حیدر صاحب سے بھی رابطہ کریں تاکہ ہم لبرٹی چوک کی بھی رائے دیں، ان کے بارے میں جائزہ پتہ کریں کہ کیا چل رہا ہے۔ جی خان صاحب، اب ریلی کے بارے میں جب تک دیکھ نہیں لیا جائے تو میں کیا کہہ سکتا ہوں، مجھے کیسے یہ پتہ چلے کہ بھی ریلی یا کوئی بھی ہو جس کو ہوتا ہے کہ ریلی، بہرحال آج کل پچھلے 4-5 مہینے سے پی ٹی آئی مظلوم بنی ہوئی ہے، اب شہباز گل کے اوپر یہ ریلی ہو رہی ہے یا کوئی اور ایشو ہے؟ یہ بیسیکلی شہباز گل صاحب پر جو تشدد کیا گیا ہے، مبینہ تشدد کیا گیا ہے، اس کے حوالے سے اب یہ بات ہے کہ شہباز گل کے اوپر جس قسم کا تشدد، اب تشدد کی نوعیت مختلف ہو جاتی ہے، اس مرتبہ دیکھا کہ تشدد کی نوعیت مختلف ہو گئی ہے۔ عمران خان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ کچھ اس قسم کا تشدد ہوا ہے، جسے تشدد نہیں کہتے، بلکہ تشدد اور طرح کی چیز ہوتی ہے کہ آپ پکڑے جائیں، میں پکڑا جاؤں، عام بندہ پکڑا جائے، تو تشدد ہوتا ہے۔ اب وہ جو چیز ہے وہ پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں، جن سے بھی میری بات ہوئی ہے، پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں کہ یہ شہباز شریف حکومت کی ہمت نہیں پڑ سکتی، یہ ایف آئی اے کی ہمت نہیں پڑ سکتی، یہ پولیس کی ہمت نہیں پڑ سکتی۔ تو پھر میں نے کہا کس کی ہمت پڑی ہے؟ اگر وہ اس طرح کا جس کی نوعیت کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتا تو یہ کس کی ہمت پڑی؟ انہوں نے کہا انہیں کی ہے جن سے ہماری ایک زمانے میں بڑی محبت تھی، اب ذرا ہماری ٹھن گئی ہے۔